बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के दो सूबे बलूचिस्तान और सिंध सैलाब की बदतरीन सूरत हाल से दो चार हैं। एंजेलिना जोली हों, तुर्क अदाकार जलाल हों या दीगर दुनिया के दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले फ़नकार और फ़नकाराएँ पाकिस्तान में मुतासर इलाक़ों में मौजूद हैं और फलाही काम करते दिखाई दे रहे हैं। बिल्कुल इसी दौरान 24 सितंबर को कनाडा में हम अवार्ड्स की तकरीब रखी जा रही है। और इस अवार्ड्स में शिरकत करने वाले जो अदाकार हैं या अदाकाराएँ हैं, हवाई जहाज़ का सफ़र हो, प्रैक्टिस हो, डांस पार्टी हो या डांस करने की जो एक्सरसाइज है, उसकी वीडियोस बना बना कर सोशल मीडिया की जीनत बना रहे हैं। तो जो सोशल मीडिया सारिफीन हैं वो सवाल कर रहे हैं कि बिल्कुल एक ऐसे वक्त में जब आपके दो सूबे बदतरीन सैलाबी सूरत हाल से दो चार हैं और अक़वाम मुत्तहिदा के सफ़ीर की नुमाइंदगी के तौर पर ही सही, एंजेलिना जोली भी तो एक फ़नकारा है, अदाकारा है, वो भी पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ दादू के 3 गोट्स या जिन्हें गांव कह सकते हैं वहाँ पर मौजूद है। किसको क्या चाहिए, किसकी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है, एंजेलिना जोली इस पर रिपोर्ट बना रही हैं। अपने अमूर को छोड़कर इंसानी हमदर्दी के नाते वो ये काम सर अंजाम दे रही हैं। अगर तुर्क अदाकार को देखा जाए, जलाल को, तो वो भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अपने कांधे के ऊपर राशन उठाकर वो मुतासरीन को तकसीम कर रहा है। इन जैसे बेशुमार किस्म के जो मर्द और ख़वातीन अदाकार या अदाकाराएँ हैं वो इन दिनों पाकिस्तान में हैं। लेकिन अब जो सोशल मीडिया सार्फिन हैं वो हम अवार्ड्स की जो तकरीब कनाडा के अंदर ये जो रखी गई है 24 सितंबर को, इसमें जो कुछ भी पब्लिसिटी की जा रही है इसकी, और प्रैक्टिस हो, एक्सरसाइज कह लीजिए, डांस का जो भी सेशन है, उसकी रिहर्सल है, जो भी चीज़ें हैं, या हवाई जहाज़ में आने जाने और लोगों को ये बताने कि जी हम कनाडा आए हैं और हमारा यहाँ आने का मकसद जो है वो हम अवार्ड्स है। फिर इंतज़ामिया की जानिब से इसके ऊपर इश्तिहारी कैंपेन चलाई जा रही है। इन सब के ऊपर जो सोशल मीडिया सारिफीन हैं वो खुद से अब बोलना शुरू हो गए हैं और वो कह रहे हैं कि क्या ये तकरीब मनसूख नहीं हो सकती थी, या इस तकरीब पर जितनी लागत आई है क्या आप ये मुतासरीन को नहीं दे सकते थे। बहुत सारे सार्फिन तो ये कह रहे हैं कि ये बेहिसी है। एक ऐसे वक्त में जब एंजेलिना जोली दादू के 3 गांव के अंदर इस वक्त मौजूद है, हालात हाज़िरा का जायज़ा ले रही है, लोगों से पूछ रही है कि उनको किस चीज़ की कमी है, कौन सी कोई बीमारी लाहक है, या फ्यूचर में उनको क्या मुश्किलात हो सकती हैं। वो अक़वाम मुत्तहिदा की सतह के ऊपर रिपोर्ट बनाने में मसरूफ़ अमल है। तो ऐन इसी दौरान पाकिस्तानी फ़नकार, अदाकार हों या अदाकाराएँ हैं, वो कनाडा का सफ़र कर रहे हैं। और कनाडा भी चले खामोशी के साथ तकरीब हो तो एक अलग बात है, बाकायदा जहाज़ में आना जाना, रिहाइश में जो होटल्स हैं वहाँ पर, और जो डांस पार्टी हो रही है या डांस किया जा रहा है इवेंट्स के अंदर, प्रैक्टिस सेशन जो हो रहे हैं, उनकी वीडियोस बना बना कर बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया, ख़ासकर बिलखसूस इंस्टाग्राम और दीगर जो प्लेटफॉर्म्स हैं, उन पर लोगों को बताया जा रहा है कि जी हम कनाडा में इस वक्त मौजूद हैं और हम अवार्ड्स की तकरीब यहाँ पर होगी 24 सितंबर को। बेशुमार किस्म के इंस्टाग्राम उठा लीजिए, ट्विटर उठा लीजिए, फेसबुक उठा लीजिए, इवन कि अब तो यूट्यूब के ऊपर भी लोगों की जानिब से तनकीद होना शुरू हो चुकी है। और लोग एक सवाल उठा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जी हमारी ये जो तनकीद है बिल्कुल जायज़ है। क्या इस इवेंट के इनकाद, ठीक है ये इवेंट का इनकाद बहुत पहले से आपने तय किया होगा, लेकिन जैसे ये तारीख करीब आई और आपको पता चला कि बलूचिस्तान और सिंध बदतरीन सिचुएशन है, मैं खुद सांगड़ होकर आया हूँ और इस पे व्लॉग्स बनाए हैं कि वहाँ इंसानी ज़िंदगी एक नया अलमिया ले रहा है। और क्यों? बेसिकली पानी से तो शायद वो निकल कर किसी शाहराह के ऊपर, किसी सड़क के ऊपर वो आसमान तले ही मौजूद हैं, लेकिन अब आने वाले वक्त के अंदर उन्हें नित नई बीमारियों ने वहाँ पर घेरना है, जिसके अंदर डायरिया मौजूद है, डेंगू सर उठा रहा है। जहाँ से वो पानी पीते हैं उन्हीं पानी के अंदर जानवर मरे हुए हैं, या पानी जहाँ से आ रहा है वहाँ जानवर मरे हुए हैं। बेशुमार किस्म के इश्यूज़ हैं और अगर लिस्ट बनाना शुरू की जाए और अगर आपको बताना शुरू किया जाए, मेरा ख्याल है कि इश्यूज़ शायद सफ़हात ख़त्म हो जाएँ, लेकिन जो उनके इश्यूज़ हैं मौजूदा और आने वाले, वो शायद ख़त्म ना हो।
بالکل ایک ایسے وقت میں پاکستانی جو ہم ایوارڈز ہے اس کی تقریب کینیڈا میں اس کا انعقاد کرنا، اس کی پبلسٹی کرنا اور مشہوری کرنا اور پھر اس کی ویڈیوز بنا بنا کے وائرل کرنا، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بے حسی نہیں تو پھر کیا ہے۔ اس پوری صورتحال کے اندر خود شرمیرہ فاروقی بھی بولی ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جس سندھ کی جو صورتحال ہے، ایسے حالات کے اندر تقریب کی منسوخی ہو سکتی ہے، یا جو اداکار یا اداکارائیں کینیڈا جا کر اپنے ان اخراجات کو برداشت کر رہے ہیں یا پھر انتظامیہ سارا کچھ ارینج کر رہی ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں آپ سیلاب زدگان میں دے سکتے تھے، آپ ان کو یہ ان کے نام کر سکتے تھے، یہ ساری کی ساری اگر آپ یہ اناؤنسمنٹ کرتے کہ جی سارا کی سارا جتنے اخراجات ہم ایوارڈز کے اوپر آنے ہیں اسے منسوخ کرتے ہیں اور سارا کی سارا پیسہ جو ہے وہ ہم سیلاب زدگان کو دیتے ہیں، تب بھی آپ کو لوگوں نے بڑا سراہانا تھا۔ لیکن آپ یہ ایوارڈز کی تقریب منسوخ نہیں کر رہے، بلکہ اس کی جگہ آپ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم یہ ایوارڈز کر رہے ہیں اور یہاں پر کینیڈا کے اندر پاکستانی اداکار اور اداکارائیں بھرپور طریقے سے آ رہی ہیں، ڈانس کی پریکٹس یا ایکسرسائز کی جا رہی ہے، ریہرسل کی جا رہی ہے، اور کامیابی کے جھنڈے گاڑنے کا ایک ایسا سنہرا باب رقم کرنے کے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ جی شاید تاریخی طور پر یہ ہم ایوارڈز ہوگا۔ تو ایسے پورے تناظر کے اندر اب اتنی تنقید ہوئی ہے سوشل میڈیا پر، خاص کر انسٹاگرام کے اوپر، فیس بک پر بھی ابھی شروع ہو گئی ہے، اور اس میں بارہا یہ جو ذکر کیا جا رہا ہے بہت سارے صارفین، مرد ہوں یا خواتین، انہوں نے کہا دیکھیں چلیں مردوں کے بارے میں تو تھا نا، لیکن انجلینا جولی بھی UNHSC کی نمائندہ کے طور پر آئی ہے نا، اور دادو کے ان دنوں 3 جو گوٹ ہیں وہاں پر موجود ہے، تو کیا پاکستانی اداکار اداکارائیں اپنے ہی ملک کے اندر یہ مثال نہیں دیکھ رہے کہ ایک اقوام متحدہ کی سفیر، وہ بھی تو اداکارہ ہے، وہ پاکستان کے اندر آ کر یہ ساری سرگرمیاں انجام دے رہی ہے، لیکن ہمارے والوں کو اس کا اندازہ نہیں ہے اور یہ بے حسی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ اب اس میں جو صارفین ہیں انہوں نے جو تنقید کی ہے وہ اتنی مؤثر ہے، اور اس کے بعد یہ اتنا معاملہ بڑھا ہے کہ اب جو ہم ایوارڈز کی تقریب کرنے والی انتظامیہ ہے ان کی جانب سے باقاعدہ طور کے اوپر اب ایک بیان آ گیا ہے جو کہ ہم ٹی وی نے ریلیز کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم ٹی وی کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ جیسا کہ پہلے اعلان کیا گیا تھا کہ ہم نیٹ ورک ہم ایوارڈز کینیڈا کے پلیٹ فارم کو سیلاب متاثرین کے لیے فنڈز اکٹھے کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں ان کا مزید کہنا ہے کہ ٹکٹوں کی فروخت سے ہونے والی آمدنی کے ایک حصے کے علاوہ ہم 22 ستمبر 2022 کو ایوارڈز کے لیے سفر کرنے والے فنکاروں اس کے علاوہ دیگر جو چیزیں ہیں اس کے لیے فنڈ ریزنگ کا اہتمام بھی کیا گیا ہے، اور گالا نائٹ سے حاصل ہونے والی تمام آمدنی بشمول ٹکٹوں کی فروخت اور ڈیزائنرز ملبوسات کی نیلامی اور سابق اور موجودہ پاکستانی کرکٹ کھلاڑیوں کے دستخط شدہ کرکٹ بلے اور بال سیلاب کی امداد اور بحالی کی کوششوں میں دی جائیں گی۔ اب اس میں جو تنقید اتنی زیادہ ہوئی ہے کہ اب اداکاروں اور اداکارائیں جو ہیں ان کے بیانات آنا شروع ہو چکے ہیں، اور ان کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ہم یہ سیلاب متاثرین ہیں ان کی بھی امداد کریں گے، اور بہرحال چونکہ ایوارڈز پہلے سے ترتیب تھا، وہ مقرر تھا، تو اس لیے یہ ایوارڈز تو اس کو تو کینسل نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہم اپنے طور کے اوپر یہ ایوارڈ جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کیا ہونا چاہیے؟ یہ کیا اس کی رقم جو ہو رہا ہے ہم ایوارڈز دے دینا کافی ہے، اور کیا اس کو منسوخ ہونا چاہیے تھا، اور کیا بیجا تنقید ہے یا درست تنقید ہے؟ آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن اس سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔